अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। दोस्तों, साथियों, हमदशीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ राना अमजद अली ख़ान, एडवोकेट, और आप दोस्तों के सामने एक नई सीरीज़ के साथ जो है वो हाज़िर हुआ हूँ। ये किताब है हज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, जो कि फ़तह रब्बानी के नाम से जो है मशहूर है। तो इसमें हज़ूर गौस पाक के 52 जो है वो खुतबात हैं, जो उन्होंने कुछ फ़जर के टाइम दिए, कुछ इशा के बाद जो है वो इरशाद फरमाए। तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से और हज़ूर गौस पाक के फैज़ से इस नाचीज़ को ये सआदत हासिल हो रही है कि हम इन खुतबात को आवाज़ दें और एज़ इट इज़ जो है वो अपने नाज़रीन तक, मोहब्बत करने वालों तक पहुँचाएँ। हम जो पहला आपके पास जो है वो मजलिस आ रही है, उसके 3 हिस्से हमने किए हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। तो ये आपका पहला हिस्सा, इसके बाद दूसरा, तीसरा हिस्सा भी, और इसके बाद दूसरी मजलिस, तीसरी मजलिस, और इसी तरतीब से जो आगे वो चलते चले जाएंगे। दुआओं में याद रखिएगा, कमियों कोताहियों को, नालायकियों को फरामोश कर दीजिएगा, दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला हमें मज़ीद जो है इम्प्रूव करे और इस्तिकामत अता फरमाए। थैंक यू वेरी मच। शुरू करते हैं हम अपनी मजलिस, अपना ख़ताब जो है। अमूरे तकदीर के नज़ूल के वक़्त ज़ात इलाही पर इतराज़ करना दीन और तौहीद की मौत है। अल्लाह ताला इज़्ज़त और जलाल वाला है। अमूरे तकदीर, ख्वाह वो अमर खैर हो या अमर शर, उसके नाज़िल होने के वक़्त बंदे का अल्लाह ताला पर इतराज़ करना, बंदे के दीन और तौहीद यानी अल्लाह को एक जानना, तवक्कुल व भरोसा, इखलास व यकीन और रूह की मौत है। जो बंदा मोमिन है वो तकदीरी हादसों में चूँ चुरा क्यों और किस लिए को नहीं जानता, बल्कि रब की तरफ से इस आजमाइश में वो सर तस्लीम झुकाते हुए सिर्फ हाँ कहता है। क्योंकि नफ्स तो कुल्ली तौर पर मुखालफत और झगड़ा करने वाला है। जो शख्स नफ्स की इस्लाह करना चाहे वो नफ्स से जिहाद करे, ताकि नफ्स की बुराई और शरारत से महफूज हो जाए। क्योंकि नफसानी ख्वाहिशात अव्वल ताखर शरारत दर शरारत है। चुनाचे जब नफ्स को मशक्क़त में डाला जाएगा, यानी मुजाहदा किया जाएगा, नफ्स की मुखालफत की जाएगी, और तब इत्मीनान हासिल होगा। नफ्स की सारी ख्वाहिशें नेकियों से बदल जाएंगी और नफ्स कुल्ली तौर पर सब गुनाह छोड़ने और अल्लाह की इबादत करने के लिए मुआफ़क़त करेगा। दोस्तों, इसी लम्हे इरशाद बारी ताला होगा, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिका, ऐ इत्मीनान वाली जान, अपने रब की तरफ लौट आ। इस हाल में कि तू अपने रब से राज़ी है, नज़ूल रहमत व मग़फ़िरत के बाइस और तेरी अताअत व बरदारी की वजह से तेरा रब तुझसे राज़ी है, तेरा रब तुझसे राज़ी है। इस मकाम पर नफ्स की हर तरह की शरारतें दूर हो जाती हैं, सालों को ज़ौक़े तस्लीम, ज़ौक़े सलीम हासिल होता है। और मैं अर्ज़ करूँ, नफ्स का तवक्कुल और भरोसा दुरुस्त हो जाता है और इससे शक व शुबा ज़ाइल हो जाता है, और अल्लाह के सिवा इसका तमाम मखलूक़ात से किसी ज़रर और मुसीबत में कोई तल्लुक़ वास्ता नहीं रहता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम रज़ा में सर तस्लीम खम। इस मकाम पर नफ्स मुतमिना के लिए अपने रूहानी बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ निस्बत कामल हो जाती है, क्योंकि उन्होंने नमरूद के दहकाए हुए अलाव में हर तरह की ख्वाहिशें तर्क करके अपनी हस्ती को मिटा डाला। यानी हम ये बात करेंगे, अपने नफ्स को फना कर दिया और अपने महबूब यानी रब ताला की मोहब्बत में किसी गैर को जो है वो शरीक नहीं जाना, किसी गैर की मदद को शरीक नहीं किया। वो रूहानी तौर पर अल्लाह के करीब थे, उस कुर्बत ने फना के बाद बदका अता की। कल्ब मुबारक सकून से मामूर था और आपने मकाम रज़ा में सर तस्लीम खम कर दिया। मुसीबत और इम्तिहान के इस कड़े वक़्त में
آپ کے پاس ساری مخلوقات، تمام مخلوقات، سب مخلوقات جو ہے وہ حاضر ہوئی اور اپنی ہمت، طاقت اور رسائی کے مطابق آپ کو اپنی مدد کی پیشکش کی۔ آپ نے فرمایا مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا؟ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے، میرے مالک کو میری اس حالت کا، میری اس مصیبت کا بخوبی علم ہے، اس کی بارگاہ میں مجھے سوال کرنے کی حاجت نہیں ہے۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہم دیکھتے ہیں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رضائے الہی میں توکل اور تسلیم سری ہوا تو ارشاد باری تعالیٰ ہوا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، سورہ انبیاء میں۔ اور ہم نے آگ کو حکم دیا، اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ اب جو لوگ مصیبت پر صبر کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ دنیا میں ان کی بے حساب مدد کرتا ہے اور صبر کرنے والوں کو آخرت میں بے شمار نعمتیں عطا فرمائے گا۔ اللہ رب کائنات جو ہے وہ ارشاد فرماتا ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتا ہے صبر کرنے والے کو بے حساب اجر دیا جائے گا، یعنی صابر اتنا ثواب پائیں گے کہ جس کا کوئی شمار نہ ہوگا۔ یہ صبر کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے۔ مصیبتوں کے ساتھ صبر کرو، اللہ کے لیے خبردار ہوشیار رہو اور اس راہ میں کسی قسم کی غفلت نہ کرو۔ تمہاری یہ خبرداری اور ہوشیاری موت کے بعد نہ ہو، کیونکہ اس وقت کی ہوشیاری کس کام کی؟ بے نفع و بے فائدہ ہے۔ تم موت سے ہمکنار ہونے سے پہلے، یعنی اللہ تعالیٰ سے ملاقات سے پہلے ہی ہوشیار ہو جاؤ، بیدار ہو جاؤ، بیدار ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہیں تمہارے ارادے کے بغیر بیدار کیا جائے، از خود بیدار ہو جاؤ، ورنہ تمہیں شرمندگی ہوگی اور ایسے وقت میں تمہارا شرمندہ ہونا کچھ فائدہ نہ دے گا۔ ایسے وقت میں تمہارا شرمندہ ہونا تمہیں کوئی فائدہ نہ دے گا۔ سوچو اور اپنے دل کی اصلاح کرو، کیونکہ دلوں کی اصلاح اور درستی سے تمہاری سب حالتیں درست ہو جائیں گی۔ اور انسان کے دل کا معاملہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کے بدن میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، جب یہ تندرست ہو جائے، جب یہ سنور جائے تو سارا بدن تندرست ہو جاتا ہے، سارا جو ہے وہ بدن سنور جاتا ہے، اور جب وہ بیمار ہو جاتا ہے، جب وہ بگڑ جاتا ہے تو سارا بدن بگڑ جاتا ہے، سارا بدن بیمار ہو جاتا ہے۔ مطلع رہو، جان جاؤ کہ گوشت کا وہ ٹکڑا دل ہے۔ پرہیزگاری، خوف، اللہ پر توکل، اللہ کی وحدانیت پر ایمان، علم میں اخلاص، یعنی ہر کام اللہ ہی کے لیے ہے، اس میں دکھاوے کا دخل نہ ہو۔ ان سب کے ہونے سے دل کا حال اچھا اور درست رہتا ہے۔ ان سب کے ہونے سے دوستو جان لو کہ دل کا حال اچھا اور درست رہتا ہے، اور ان سب کے نہ ہونے سے دل کا معاملہ بگڑ جاتا ہے۔ دل بدن کے پنجرے میں ایک پرندے کی طرح ہے، جس طرح موتی ڈبیاں میں، جیسے مال خزانے میں، لہذا اعتبار تو پرندے کے ساتھ ہے نہ کہ پنجرے کے ساتھ۔ اسی طرح موتی اور مال کے ساتھ ہے نہ کہ ڈبی اور خزانے کے ساتھ۔ یعنی انسان کو چاہیے کہ مقصود ذاتی اور عرضی کو مد نظر رکھے۔ اور اس کے بعد حضور غوث اقبال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا مانگی، ہم بھی دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ اللہ ہمارے سب اعضاء کو اپنی طاعت و بندگی میں مشغول کر دے، اور ہمارے دلوں کو اپنی معرفت کے ساتھ منور کر دے، اور ہمیں عمر بھر رات دن غرض کے ہر وقت اپنے ہی خیال میں مصروف رکھ، اور تیرے جو نیک بندے ہم سے پہلے گزر چکے ہیں ہمیں ان کے مراتب میں برابر رکھنا، اور ہمیں بھی ویسا ہی رزق اور حصہ عطا فرما جیسا کہ انہیں عنایت فرمایا، اور ہمارے لیے بھی ویسا ہی ہو جا جیسا کہ تو ان کے لیے ہو گیا تھا۔ آمین یا رب العالمین۔